आदाब, मैं हूं सफदर रिजवी। आप देख रहे हैं लाइव एक्सप्रेस चैनल। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। अब देखें एक अहम खबर। वक्फ बिल को लेकर हंगामा मचा हुआ है। एक तरफ सत्तारूढ़ पार्टी इस बिल को पास करवाने और वक्फ बोर्डों में लागू करवाने की कोशिश में जुटी है, तो दूसरी तरफ इसे लेकर कम्युनिटी में हंगामा चल रहा है। शिया समुदाय के कायद माने जाने वाले और वक्फ बोर्ड के सरपरस्त समझे जाने वाले मौलाना कल्बे जवाद ने जुमा में जो तकरीर की, उसे लेकर हंगामा मच गया है, क्योंकि उन्होंने जो तकरीर की है उसे माना जा रहा है कि उन्होंने अपने दामाद जो वक्फ बोर्ड के चेयरमैन हैं यानी अली जैदी के खिलाफ पूरी तरह से तकरीर की है। उस तकरीर में उन्होंने अली जैदी की पूरी पोल पट्टी खोल कर रख दी है और उन्हें अरबों और खरबों रुपये की रिश्वतखोरी करने वाला बताया। हालांकि अली जैदी ने अपनी पोस्ट में जो उन्होंने फेसबुक पर डाली है उसमें मौलाना की चापलूसी की है और उसे बताया है कि कुछ लोग फितना डालने की मकसद से ऐसा कर रहे हैं। सच्चाई कितनी है, लोग क्या समझ रहे हैं, हम इन तमाम मुद्दों पर बातचीत करेंगे वक्फ मामलों के अल्लामा कहे जाने वाले जमीर नकवी साहब से। जमीर नकवी साहब, पूरा मामला आपके सामने है। मौलाना कल्बे जवाद साहब ने जो तकरीर जुमा में की है वो भी है और अली जैदी ने जो पोस्ट डाली है वो भी है। इसके अलावा समाज के लोग जो चर्चा कर रहे हैं वो भी आपके सामने पूरी तस्वीर है। इसको देखते हुए आप क्या कहेंगे कि मौलाना कल्बे जवाद ने पूरी तरह से टारगेट अली जैदी को किया है या किसी और को किया है? देखिए, मौलाना कल्बे जवाद साहब जो भी बातें करते हैं वो पूरी तरीके से वाजे करते हैं और नाम लेकर के करते हैं। अगर इन्होंने हुसैनाबाद ट्रस्ट के खिलाफ या जिलाधिकारी महोदय के खिलाफ या कमिश्नर के खिलाफ अगर कोई बात कही होती तो वो बेबाक कहते हैं, नाम लेकर कहते हैं। जैसे पिछले याद होगा कि 31 मार्च को यानी मौलाए कायनात के सिलसिले की शहादत की जो मजलिस थी उसमें मौलाना ने खुल करके कहा और भी मौकों पर उन्होंने अगर हुसैनाबाद ट्रस्ट के लिए कहा है तो खुल करके कहा। मगर ये मौका वो है कि जिसमें उन्होंने अरबों खरबों रुपए खाने वाले और वक्फ बिल की हिमायत करने वाले लफ्ज आ रहा है कि हिमायत करने और उन्होंने फिर और भी यानी जुमले जो इस्तेमाल किए हैं, यानी यूं समझिए कि उन्होंने गाली नहीं बकी, उन्होंने अब शब्द नहीं कहा, मगर ये अगर कहा है कि वो बिल में ही ठूस दूंगा तो ये बहुत बड़ी बात है जो उन्होंने जुमलों का इस्तेमाल किया। तो ये सिर्फ अली जैदी है और शमील शमसी है बावर्ची जिसके खिलाफ उन्होंने ये लफ्जें अदा की हैं और खुल करके बोले हैं। क्योंकि वक्त में जो लूट हुई है वो इन्हीं दोनों के जरिए हुई है, आगे यही रहे हैं, पूरी लूट है जिसके एक एक प्रूफ और सबूत जो है वो मौलाना के पास भी होंगे और अवाम भी आपके जरिए आपके माध्यम से अवाम भी जान चुकी है कि इन्होंने किस किस मौके पर लूटा है। अली जैदी ने कहाँ लूट की है, कौन कौन जमीनें डिलीट की हैं, किन किन औकाफ को गायब कर दिया है, कहाँ मैरिज लॉन बन गए हैं, यानी वक्फ के नाम पर शहीद पद पर जमीनें खाली कराई गई और पता चला वहां मैरिज लॉन बन गया और न जाने कहा मैरिज लॉन बन गए हैं, कहाँ 5-6 जगह बने हैं। तो आखिर ये सब का किसके उसमें गए हैं? तो मौलाना तो उसके ऊपर कह रहे हैं कि जिन लोगों ने वक्त में लूट की और सुनी बहुत बड़ी बात, तो उन्होंने बददुआ भी की है कि मेरे साथ की हुकूमत की तरह तुम लोगों की ये दौलत काम नहीं आई।
ضمیر صاحب جو علی زیدی نے فیس بک پر پوسٹ ڈالی ہے وہ آپ کے اذہان عالیہ میں ہوگی، لیکن پھر بھی ہم اس کو آپ کو سنانا چاہتے ہیں تاکہ یہ پوسٹ اور لوگوں تک پہنچ جائے کہ انہوں نے کس طرح سے چاپلوسی کی ہے اور لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ سنیے، لکھا ہے علی زیدی نے اپنی پوسٹ پہ فیس بک کی، آفتاب شریعت مولانا سید کلب جواز صاحب قبلہ ایسے مرد مجاہد ہیں جس نے لکھنؤ کی آزاداری سے لے کر پورے صوبے کی وقف املاک کے لیے لڑائی لڑی ہے اور جیتی ہے، اور پورے ہندوستان میں اہل بیت علیہ السلام کے چاہنے والوں پر کہیں آنچ آتی ہے تو وہ واحد شخص ہے جو سامنے ہوتے ہیں۔ دیکھیے، یہ پورا کا پورا پیرا کلب جواز صاحب کی چاپلوسی کرنے میں اور چمچاگیری کرنے میں لکھا گیا ہے۔ ہمیں لگتا ہے کہ یہ جان بوجھ کر علی زیدی نے لکھا ہے، لیکن اگلا پیرا جو ہے وہ سنیے آپ۔ اس میں لکھتے ہیں کہ وہ آج بھی عزائے امام حسین علیہ السلام اور اوقاف کے تحفظ کے لیے سب سے آگے رہتے ہیں۔ ہم سب ہر مہم میں ان کے ساتھ ہیں، اور جو لوگ، اگلا جو مکاری والا جملہ انہوں نے لکھا وہ سنیے، اور جو لوگ یہ افواہ اڑا رہے ہیں کہ وقف بل کو لے کر جناب کا اور ہمارا موقف الگ ہے، وہ جھوٹ بول رہے ہیں اور ان کا مقصد محض فتنہ پھیلانا ہے۔ اس کے بعد آخری پیرا جو ان کا ہے وہ اس میں لکھتے ہیں، بورڈ نے اپنا احتجاجی ڈرافٹ پہلے مولانا سید کلب جواز صاحب قبلہ کی خدمت میں پیش کیا اور ان کی تائید حاصل ہونے کے بعد اس کو جے پی سی کے سامنے پیش کیا۔ مولانا نے اس احتجاجی ڈرافٹ کی تعریف کی اور ہمیں مضبوطی سے اپنا پکش رکھنے پر داد بھی دی۔ دیکھیے، اس میں دو چیزیں بہت صاف ہیں۔ انہوں نے اپنے اس جو پوسٹ ہے اس کے ذریعے مولانا کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے کہ مولانا دوہری چال چل رہے ہیں۔ ایک طرف علی زیدی کو داد دے رہے ہیں کہ یہ بہت اچھا ڈرافٹ ہے اور اس کو آپ لے جا کے جے پی سی کے سامنے رکھیے، اور دوسری طرف جمعہ میں جو ہے وہ اعلان کر رہے ہیں کہ بل کا جو سمرتھن کر رہے ہیں ان کے بل میں گچھیڑ دیا جائے گا۔ تو یہ دونوں چیزیں بڑی ہی خاموشی کے ساتھ علی زیدی نے کٹگھرے میں کھڑا کر دیا ہے مولانا کلب جواز صاحب کو۔ آپ اسے کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ آپ اس پہ اپنی ٹپڑی کریں۔ کلب جواز صاحب کسی اور کو چیئرمین بنانا چاہ رہے تھے، ان لوگوں نے بیچ میں تحریر بدل دی، تو یہ تحریر بدلنے کے قائل ہیں اور یہ تحریر بدل کر دھوکہ دیتے ہیں۔ یہی ہوا ہوگا اس بل کے لیے کہ جو کلب جواز صاحب کو مسودہ انہی نے دکھایا ہوگا وہ کلب جواز صاحب کی مرضی اور منشا کے مطابق دکھایا ہوگا، اور جو انہی نے مسودہ پیش کیا ہے جے پی سی کمیٹی کو، کلب جواز صاحب کی منشا کے خلاف پیش کیا، اور یہی وجہ ہوئی کہ کلب جواز صاحب نے جب ان کی پریس کانفرنس سنی اور انہی نے حمایت کی کہ ہر طریقے سے بل اچھا ہے اور یہ ہے، یعنی جو 44 یعنی پوائنٹ خارج کی اپوزیشن میں جے پی سی کمیٹی سے جو لوگ ہٹا دیے گئے، جن لوگوں کو برخاست کیا گیا، جو ایک یعنی ایم پیز آئے تھے جو اپوزیشن میں پورے طریقے سے کھڑے تھے، کیا وہ سب کے سب بیوقوف ہیں؟ صرف آپ عقل مند ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بہت اچھا بل ہے، پازیٹیو بل ہے، بہت پازیٹیو بل ہے، سرکار کی طرف سے چل رہی ہے وہ بہت ہی پازیٹیو ہے۔ یہ بل جو ہے تم نے اس کے اندر حمایت کر رہا ہے اشارہ، تو وہی کسی بل کے اندر ٹھوس دیا جائے گا۔ سرکار کی طرف سے چل رہی ہے وہ بہت ہی پازیٹیو ہے۔ یہ بل جو ہے تم نے اس کے اندر حمایت کر رہا ہے اشارہ، تو وہی کسی بل کے اندر ٹھوس دیا جائے گا۔ سرکار کی طرف سے چل رہی ہے وہ بہت ہی پازیٹیو ہے۔ تو پازیٹیو ان کے لیے ہے کیونکہ انہی نے زمینیں جو یعنی خود کر دی ہیں، تو ان زمینوں کا حساب ان سے نہیں ہوگا، اس لیے یہ بچ جائیں گے اگر وہ بل پاس ہو جائے گا۔ تو جو انہوں نے اربوں خربوں لوٹ لیا ہے وقف کی زمینوں کا، اس میں ان کو فائدہ ہوگا اس بل سے، اور اگر بل کو خارج ہو گیا تو ان کو نقصان ہوگا، یہ سب جیل جائیں گے۔ دیکھیے، مولانا نے تو جمعہ کی تقریر میں صاف صاف کہا کہ کرسی بچانے کے لیے جو کچھ کیا جا رہا ہے
वो ठीक नहीं है। उन्होंने साफ साफ लफ्ज इस्तेमाल किया है कि कुर्सी बचाने के लिए इस बिल का समर्थन किया जा रहा है। जेपीसी का जो महत्व है और बनाने का वो बहुत पॉजिटिव मानते हैं, तो मुझे लगता है कि बहुत ही पॉजिटिव जो है वर्किंग चल रही है और उनकी जो रिपोर्ट होगी वो बहुत पॉजिटिव है। खरबों रुपए कमाने के बाद उनकी लालच अभी खत्म नहीं हुई है, चाहते हैं और इससे कमाएं और इससे कमाएं, लिहाजा हुकूमत का साथ देने की कह रहे हैं कि हाँ बड़ा अच्छा बिल बन रहा है, ये बहुत अच्छा बिल बन रहा है, लिहाजा मैं कहूँगा ये बिल जो है तुमने इसके हिमायत कर रहे हैं इंशाल्लाह, तो वही किसी बिल के अंदर ठूस दिया जाएगा इंशाल्लाह। तुम्हें अखलूस किस्म के लोग हैं जिनको अपना ओहदा बचाना है, वो अपना ओहदा बचा रहे हैं, ओहदा बचाने के चक्कर में है, अरबों खरबों रुपए कमा चुके हैं, लेकिन आगे अभी लालच उनकी खत्म नहीं हुई है। खरबों रुपए कमाने के बाद उनकी लालच अभी खत्म नहीं हुई है। जो भी इस बिल की वक्फ बिल की हिमायत कर रहा है वो शियों का भी गद्दार है, वो शियों का भी गद्दार है और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का भी गद्दार है। मगर मौलाना कल्बे जवान साहब, हमें लगता है कि पूरे तरीके से इन सबों के मकारियों और हर तरीके से इनके नूर से वाकिफ हो चुके हैं, उनकी आंखें खुल गई हैं और वो अपनी असल हैसियत पर पलट आए। शायद अली जैदी एंड पार्टी जो गुमराह कर रही है लोगों को, उसी के चक्कर में आके किसी ने मौलाना से पूछा, हमारे एक सूत्र ने बताया कि मौलाना से पूछा गया कि ये आपने किन लोगों के लिए, अली जैदी के लिए बोला है, शमील शमशी के लिए बोला है, किसके लिए बोला है, या आपने किसी और के लिए बोला है? तो मौलाना ने उसको बताया कि भाई ऐसा है, मैंने इन्हीं कमबख्तों के लिए बोला है। उनका जुमला था जिसने मुझे बताया कि मैंने इन्हीं कमबख्तों के लिए बोला है, अली जैदी के लिए और शमील बाबरची के लिए। तो उन्होंने साफ कर दिया है, यानी उनसे जो अब पूछ रहा है वो साफ साफ बता रहे हैं कि उनके टारगेट पर दूसरा कोई नहीं है, बल्कि अली जैदी और शमील बाबरची हैं जिन्होंने वक़्फ को लूट लिया है। और शायद इसी वजह से अब समाज के लोग, शिया समुदाय के लोग मुखर होके बोल रहे हैं और मौलाना कल्बे जवाद से भी पूछ रहे हैं कि आपने क्या सोच के अली जैदी को और शमील बाबरची को हैसियत में लाए थे, क्या सोच के आपने अली जैदी को चेयरमैन बनवाया था? क्या कहेंगे आप इस पर? देखिए, एक बात बता दे रहा हूँ, मैंने फिर आपसे कहा कि ये जो मौलाना ने जिनको पहचाना है ये वो लोग हैं। तो मौलाना ने तो साफ साफ कह दिया कि उमर साद और हुकूमत राय का जिक्र कर दिया मौलाना ने। मैं ये भी बता दूं कि ये सब आजकल मेरे लिए भी फितना और अफवाह फैला रहे हैं कि मेरी 22 रजब के दिन मौलाना से मुलाकात हुई, जबकि ऐसा दूर दूर तक ऐसा कोई शानो गुमान में नहीं है। तो मैं तो ये कहता हूँ कि ये सब कमबख्त तो ये फितने फैलाते हैं, ये तो अफवाहें फैलाते हैं, अफवाह फैला के लोगों को गुमराह करते हैं। जमीर साहब, आपने एक बात मुलाकात की कही, अगर आप मौलाना से मुलाकात कर ले तो क्या जाता है, उसमें क्या बुराई है? देखिए, हज़रत अलैहिस्सलाम का एक कौल है कि दुश्मन से उस तरह राबते में रहो जैसे जबान 32 धातु के राबते में रहती हो, किसी से दबती है। मगर अब मसला ये है कि मुझे अभी किसी की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि हम अपनी जगह बिल्कुल सही हैं और अपने मौक़िफ़ पर हैं, क्योंकि हमारी बात आवाम में कही हुई आपके चैनल के माध्यम से हमारी जितनी बातें हैं वो साबित होने लगी है। मैंने कहा था कि लूट मचाई है लोगों ने और लूट के एक एक सबूत पेश किए, आपने एक एक सबूत दिखाए। उसका नतीजा ये है कि देखिए, हम जीत रहे हैं। आज हमारी जीत है, आज हमारी फतह हो रही है, हर जगह हमारे लफ्जों की फतह हो रही है, हमारी मौक़िफ़ की फतह हो रही है। आपने पिछले दिनों खुद कहा है कि भाई अल्लामा अमीन नकवी तो शुरू से कहते चले आ रहे हैं, अगर ये मान लेते तो आज इतना ना लूटता, मगर दुनिया खेत चुक गई, अब फायदा क्या जागने से? मगर नहीं, अब भी इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जा सकता है। और मौलाना, देखिए एक बात बता रहा हूँ, इससे उनकी ईमानदारी, यानी मौलाना को गुमराह करके ये पूरे तरीके से काम किया गया है। इससे ये साबित हो रहा है कि मौलाना के सामने जब हकीकत सामने आई, अच्छा हकीकत रखी किसने, जिनकी लुटिया छिन रही थी,
جن کے پیروں تلے وقف کی زمینیں چھین رہی تھی، جن کی متولی شپ چھین رہی تھی، اب ان لوگوں نے جو پہلے شبیل اور امیل اور علی زیدی کے خاص تھے، ان لوگوں نے مولانا سے پھر ان لوگوں کی حیثیت بتانا شروع کی کہ انہوں نے یہ دھوکہ دیا، انہوں نے یہ 420 کی، اس پہ انہوں نے یہ خربوں کا مال بیچا۔ ضمیر صاحب، ایسا بھی کہا جا رہا ہے کہ مولانا کچھ لوگوں کے ہاتھ میں کھیل رہے ہیں، کیا اس کی پاسبلٹی ہے اور ایسا سوچا جا سکتا ہے؟ اور دوسری چیز جو کہی جا رہی ہے کہ 3.5 سال بعد مولانا کا بولنا، جبکہ ہم لوگ ایک کم سے کم 500 بار بول چکے ہوں گے کہ مولانا کو اسی طرح آواز اٹھانی چاہیے جیسے وسیم رضوی کے زمانے میں یا وسیم تیاگی کے زمانے میں ویرودھ کرتے تھے۔ انہوں نے اپنے داماد کا ویرودھ نہیں کیا، اور آج بھی کیا تو معمہ بنا دیا، ہمت نہیں کر پائے کہ وہ نام لے۔ تو اس پورے معاملے پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ سب سے بڑی چیز مولانا کی جو ایک خرابی جو ذاتی طور پر میں نے محسوس کی ہے کہ مولانا کسی بھی واٹس ایپ کو دیکھتے نہیں ہیں، پڑھتے نہیں، نہ فیس بک پر جاتے، وہ ان چیزوں کو موبائل ضرور رکھتے ہیں مگر اس کا استعمال نہیں کرتے۔ ہاں، ان کے لوگ وقتاً فوقتاً جو چیزیں واٹس ایپ پر، فیس بک پر یا ادر اور میڈیا، سوشل میڈیا کی چیزیں دکھا دیتے ہیں، وہی مولانا کو جانکاری ہوتی ہے، ان کے دماغ میں بس جاتی ہے۔ تو ان چیزوں نے مولانا کو نقصان پہنچایا ہے، یہ آپ کو میں بتاؤں۔ دیکھیے ضمیر صاحب، یہ ایسا موقع ہے جب میری کچھ لوگ فون کر کے بتا رہے ہیں یا میری جن لوگوں سے بات چیت ہوئی ہے، تو جو مولانا کو پچھلے دنوں تک بہت الٹا سیدھا اور برا بھلا کہہ رہے تھے، وہ لوگ بھی آج مولانا کی اس بات پہ تعریف کرنے لگے ہیں کہ مولانا نے اصلی چہرے کو بے نقاب کر دیا ہے۔ یعنی علی زیدی نے، جس کے اوپر مولانا نے اربوں اور خربوں روپیے کھانے کا الزام لگایا ہے، اور یہ بتایا ہے کہ ابھی بھی اس کی ہرس پوری نہیں ہوئی ہے، وہ ابھی بھی چاہتا ہے کہ اور آئے اور آئے اور آئے، اس لیے وہ اس بل کو جو بل سمرتھن کے لائق نہیں ہے اس کو پازیٹیو بتا رہا ہے۔ یہ مولانا نے صاف صاف کہا۔ اب جیسے بہار عالم صاحب ہوں، جن کے نظریاتی اختلافات ہیں مولانا کلب جواد صاحب سے، یا سید فیضی جنہوں نے بار بار کہا کہ مولانا کو آواز اٹھانا چاہیے جب لٹ رہا ہے وقت، یا افضل امام بامبے کے ادھیوکتا، یا شاندار ایڈوکیٹ جو فیض آباد کے مشہور وکیل ہیں، یا اور تمام ساماجک کارکرتا جن سے میری بات چیت ہوئی ہے، منع آغا اور دوسرے لوگ، ان لوگوں کا کہنا ہے کہ مولانا نے اتنے دنوں بعد ہمت کی ہے، 3.5 سال بعد، اور شاید وہ ان کی یہ چال بازی بھی ہو۔ تو ان لوگوں کا جو ماننا ہے، ان کا کہنا ہے کہ مولانا کو سیدھے طور پر سامنے آ جانا چاہیے، اور چونکہ لٹیروں نے لوٹا ہے تو لوٹ تو لیا ہے، لیکن ایک بات آپ نے کبھی کہی تھی کہ وقف ایکٹ میں ایسے پروویژن ہے جس کے ذریعے وقف جائیداد کو واپس لیا جا سکتا ہے، تو مولانا کو ان سے وصولی کے لیے ابھیان چھیڑنا چاہیے۔ آپ اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیے، میں مولانا کو آج سے نہیں، کم سے کم 40-42 سال سے جانتا ہوں۔ تو ایک چیز یہ ہے کہ انہوں نے جو چیز ٹھان لی ہے، اگر ان کے نظر میں آ گیا ہے کہ ارے یہ تو جو درخت کے سائے میں ہم بیٹھے تھے یہی ہوا دینے لگے، یہی لوگ پھینکنے لگے، یہی جلانے کی کوشش کرنے لگے، تو مولانا کو اس بات کا احساس ہو گیا ہے، اور ظاہر سی بات ہے انہوں نے اپنا صحیح اصلی روپ دکھایا ہے، اور یہ روپ جو ہے عوام پسند کرتی ہے، کیونکہ بھائی ہر آدمی لٹیرا پوری قوم میں لوٹ کھسوٹ کا جذبہ نہیں ہے، پوری قوم جو ہے وہ عزادار ہے، امام کے ہر چیزوں سے محبت کرتی ہے، امام باڑوں سے، مسجد سے، ہر چیز کا تقدس کرتی ہے، اور لکھنؤ تو مرکز عزاداری رہا ہے، یہاں تو ہر چیز یعنی اتنے احترام سے پیش کی جاتی ہے۔ تو بھائی مولانا اگر یعنی وقف کی حمایت میں بول رہے ہیں اور ان لوگوں کے خلاف بول رہے ہیں کہ جنہیں نے موجودہ وقف بل یعنی جو بل یعنی یا سمجھ لیں کہ 52 میں زمینداری ایوولوشن ہوا تھا، اور 2024-25 میں وقف ختم کر کے یعنی ہماری جائیدادیں لوٹی جا رہی ہیں،
जमींदारी एवोल्यूशन के जरिए 50 में जो है हमारी यानी जमीनें लूटी गई थी। अब जो बची थी वो वक्फ के जरिए हमारी जमीनें लूटी जा रही है। क्या आपको लगता है कि मौलाना ने जो जुमे में तकरीर की है वो गिरगिट की तरह फिर से बदल जाएंगे, या अपने स्टैंड पे बाकी रहेंगे और वो ये कहेंगे कि उन्होंने वफ लुटेरों के खिलाफ आवाज उठाई है और असली चेहरा वफ लुटेरों का अली जैदी और शामिल बावर्ची वगैरह वगैरह है? क्या वो हिम्मत करके इन लोगों का नाम ले सकेंगे या पलट जाएंगे? देखिए, ये आइंदा आने वाले उनके मौक़िफ़ से वाज़ेह हो जाएगा। ये चीज जो है उनके मौक़िफ़ से आइंदा वाज़ेह हो जाएगी। आइंदा जुमे के खुतबे में अगर वो अपने मौक़िफ़ पर कायम रहते हैं और उसमें बदलते नहीं और सफाई नहीं देते हैं तो ये समझ लीजिए कि वो नहीं बदलेंगे। एक सवाल और उठता है कि जिस तरह से मौलाना को उनकी तकरीर के फेवर में समर्थन मिल रहा है और लोग उनकी तारीफें कर रहे हैं, क्या आपको लगता है अगर वो अपने स्टैंड पर बाकी रहे तो एक बार फिर जीरो हो चुके मौलाना कल्बे जवाद हीरो बन जाएंगे? बेशक, क्योंकि अवाम कल्बे जवाद को यानी इस दौर का यानी जैसे आजादारी एजुकेशन में उन्होंने जज्बे से काम लिया था तो खुमैनी हिंद का टाइटल दे दिया गया था। तो अवाम कल्बे जवाद साहब के बहुत ही उनके हर इक़दाम से बहुत ज्यादा यानी उम्मीद रखती है और ये उम्मीद करती है कि ये हमारे हुकूक को दिलवाते रहेंगे। बहरहाल एक हंगामा मचा हुआ है, ये कब विराम होगा इसका इंतजार करना पड़ेगा। मौलाना का क्या मौक़िफ़ रहेगा, मौलाना क्या सफाई देंगे, मौलाना क्या एक बार फिर लुटेरों के पक्ष में या हक में बयानबाजी करेंगे, ये भी वक्त आने पर पता चलेगा। लेकिन अभी फिलहाल ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि एक बार फिर कौम उनके साथ जाती हुई दिख रही है और कौम को लगता है कि उलमा में अगर किसी में दम है, कोई आंदोलन कर सकता है, तो वो वाहिद शख्स है मौलाना कल्बे जवाद, जिनके अंदर इतनी ताकत है और इतनी बेबाकी के साथ वो खड़े हो सकते हैं क्योंकि उन्होंने अपने दामाद अली जैदी को धूल चटा दी है और एक बयान से जीरो कर दिया है। हम इन्हीं अल्फाज के साथ खुदा हाफिज कह रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।